मैं आपका दोस्त मास मैन आप लोगों के सामने हाजिर है। आप लोगों के लिए तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन प्रेस करें ताकि आपको मेरी सारी वीडियोस मिलती रहें। ये डायलॉग तो बहुत हो गया, अब मैं ये नहीं बोलूंगा। अब सिर्फ कोड 18503NPRO2W5 ये कोड अपने कमेंट्स बॉक्स में डालें ताकि मुझे भी कंफर्म हो जाए कि आप लोग हमारे साथ मुंसलिक हो गए हैं। मैं चूंकि रेकी हीलर भी हूँ और हिप्नोसिज्म भी जानता हूँ, इस वजह से मैं चाहता हूँ कि मैं आपके दिमाग तक पहुँच जाऊँ और आप तक अपना सारा पैगाम और मेरे दिमाग में जितना डेटा भी है वो मैं आप तक पहुँचा सकूँ। इसके लिए मुझे 80% मेहनत करनी पड़ेगी और आपको सिर्फ 20% मेहनत करनी पड़ेगी। तो हम आज की एपिसोड का आगाज करते हैं। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सक्सेसफुल लाइफ एंड सक्सेसफुल मैन इस टॉपिक का असल मकसद क्या है। हमारी दुनिया में खरबों लोग आए और खरबों लोग आके चले गए। खरबों लोग अभी भी इस दुनिया में, उनमें से बहुत से लोगों ने अपना दिमाग इस्तेमाल किया। कितना इस्तेमाल किया? 2%, 10%, 60% और 100%। आज मैं आपको ऐसे आदमी की बात बता रहा हूँ जो कि सुपर जीनियस है। ये वीडियो आप पूरी देखेंगे क्योंकि मैं तसलसल के साथ आखिरी में जाके ये भी बताऊंगा कि आपको इस सक्सेसफुल आदमी की तरह बनने के लिए करना क्या पड़ेगा, अपने बिजनेस में, अपनी लीडरशिप में, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन में। तो दुनिया में लोग खरबों की तादाद में आए और आकर चले गए। उनमें बहुत से लोगों ने अपना बहुत सा दिमाग यूज किया, जिसमें सबसे जीनियस आदमी जो था वो था आइंस्टाइन, जो कि सुपर जीनियस बंदा इस वर्ल्ड में रहा, जिसने ये फार्मूला इजाद किया E=mc²। उसका कहना यह था कि हर चीज एनर्जी है, यानी वो हर चीज को एनर्जी में कन्वर्ट करना चाहता था। उसने यही किया और आखिरकार E=mc² का फार्मूला इजाद किया कि हर चीज में एनर्जी है, चाहे हम वो काम कर रहे हों या वो काम हम पर हो रहा हो, हम खेल रहे हों या हम खिला रहे हैं, हम चल रहे हों या चला रहे हैं, हर चीज में एनर्जी लगती है और एनर्जी होती है। और अब हम जाते हैं अपने दूसरे सुपर जीनियस की तरफ। दूसरा सुपर जीनियस ऐसा अनबिलीवेबल, ना यकीन आने वाला। कौन? जी हाँ, दुनिया का दूसरा सुपर जीनियस आदमी है स्टीफन हॉकिंग, जिसने अपने दिमाग का इंतहाई इस्तेमाल किया। सुपर जीनियस 1 आइंस्टाइन और सुपर जीनियस 2 स्टीफन हॉकिंग, इन दोनों में फर्क क्या है? आइंस्टाइन एक नॉर्मल इंसान, लेकिन काम की जद्दोजहद और अपने काम को पूरा करने के लिए अपने आप को वक्फ कर देना, ये आइंस्टाइन ने बताया। लेकिन स्टीफन हॉकिंग ने एक नया करिश्मा इजाद किया। सबसे पहले तो मैं स्टीफन हॉकिंग के बारे में आपको बता दूं कि वो 1942 में पैदा हुआ और इंग्लैंड से उसका ताल्लुक। स्टीफन हॉकिंग बहुत काबिल आदमी, वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते थे। 21 साल की उम्र स्टीफन हॉकिंग का टर्निंग पॉइंट था, जो कि फिजिक्स में PhD में कमाल करना चाहता था। एक सेटबैक हुआ। वो सेटबैक क्या था कि स्टीफन हॉकिंग सीढ़ियों से उतर रहे थे कि अचानक उनका पांव लड़खड़ाया और वो गिर गए। जब वो गिरे, लोगों ने बड़ी मुश्किलों से उठा के उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया। जब उनका इलाज शुरू हुआ तो पता चला उनको मोटर न्यूरॉन डिजीज नाम की एक बीमारी है। ये बीमारी आमतौर पर बूढ़े लोगों में हो जाती है, क्योंकि उनकी उम्र ज्यादा हो जाती है। इस बीमारी में दिल के अंदर चलने वाली कुछ मोटर्स वो काम करना बंद कर देती हैं या कम कर देती हैं। स्टीफन हॉकिंग के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मेडिकल लैंग्वेज में इस बीमारी को ALS कहा जाता है, जिसमें इंसान आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जाता है। 1965 में स्टीफन हॉकिंग को यह बीमारी हुई, जबकि उसकी उम्र 21 साल थी। वो व्हील चेयर पे बैठ गया और 1974 तक वो उस व्हील चेयर पे ही रहा। उसकी हालत ऐसी थी जैसे कि इस तस्वीर में नजर आ रहा है। लेकिन कमाल की बात यह है कि स्टीफन हॉकिंग ने इस पर हार नहीं मानी, वो माजूर हो गया। अब उसके जिस्म का सिर्फ एक हिस्सा काम करता था, वो थी उसकी पलकें। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में चूंकि स्टीफन हॉकिंग पढ़ते थे और वो बहुत काबिल और बहुत ज़हीन थे, इसलिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने उन्हें एक बेनिफिट दिया। वो ये था कि उन्होंने एक कंप्यूटर इजाद किया जो कि इस सुपर जीनियस आदमी के लिए था। उस कंप्यूटर की खास बात ये थी कि ये अपनी पलकें हिलाता और वो कंप्यूटर इस पलकें हिलाने की वेव्स को अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता था। इसी तरह स्टीफन हॉकिंग ने 15 किताबें लिखी
جس میں سے پہلی کتاب کا نام بریف ہسٹری آف ٹائم تھا۔ یہ کتاب ملینز کے حساب سے فروخت ہوئی۔ اس کے بعد اسٹیفن ہاک نے 14 کتابیں اور لکھی اور تمام کتابیں ٹائم کے اور انرجی کے بارے میں تھیں۔ اسٹیفن ہاک نے سب سے پہلے بلیک ہول تھیوری کا کانسیپٹ اس دنیا میں متعارف کرایا۔ قرآن میں فرمایا گیا ہے کہ روز کائنات پھیل رہی ہے، ہر روز سینکڑوں گلیکسی نکل رہی ہیں اور نئے نئے ستاروں سے آشنا ہو رہے ہیں۔ بلیک ہول تھیوری کے اندر اسٹیفن ہاک نے بتایا کہ کائنات میں ایک بلیک ہول ہے جس میں کئی کہکشاں ہیں، اس میں سے انرجی نکل رہی ہے اور نئے نئے ستارے، نئی نئی کہکشاں، اسی طرح یہ دنیا پھیل رہی ہے۔ اسٹیفن ہاک نے بلیک ہول تھیوری کو متعارف کرایا۔ اس تھیوری کا نام ہیکنگ ریڈیشن اسٹیفن ہاک کو ٹریبیوٹ کے طور پہ دیا گیا تھا۔ اب سوچیں، ایک معذور شخص جو کہ ایک کرسی پہ بیٹھا ہے، اس نے فزکس میں ایسا کمال کیا کہ لوگ اسے دوسرا دنیا کا جینیس ترین آدمی کہتے ہیں، جو 2018 تک زندہ رہا۔ بلیک ہول کے بارے میں آج تک اس دنیا میں کسی نے بھی کام نہیں کیا تھا، لیکن اسٹیفن ہاک نے بلیک ہول تھیوری دے کے لوگوں کو اس چیز سے آشنا کرایا۔ سوچئے، ایک ایسا معذور آدمی جو کہ ویل چیئر پر ہے اور اپنے جسم کو اپنی مرضی کے مطابق حرکت نہیں دے سکتا، اس نے صرف اپنی پلکوں سے دنیا کو ایک ایسی تھیوری دی جس کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور سوچئے، ہم جیسے لوگ جن کو اللہ نے ہاتھ، پاؤں، آنکھ، ناک، کان سب کچھ دیا اور ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے، صرف یا تو روتے رہتے ہیں یا بلیم ایک دوسرے پر ڈالتے رہتے ہیں۔ اپنے آپ کو سمجھو کہ آپ کون ہو، آپ کیا ہو، آپ اپنے دماغ سے کیا کر سکتے ہو۔ 44 سال ایک کرسی پہ بیٹھے بیٹھے ایک بندہ یہ کمال کر سکتا ہے، اس کے بعد آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہم جیسا بندہ ناکامی کو کامیابی میں، غربت کو امیری میں، معذوری کو صحت میں کیسے بدل سکتے ہیں؟ اور کیوں نہیں بدل سکتے؟ ہم جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، بس اپنے اوپر اعتبار کرو، صرف اپنے اوپر۔ آپ کیا کر سکتے ہو یہ آپ کو پتا ہے۔ تو میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے دماغ کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے کہ آپ اسٹیفن ہاک نہیں بن سکتے تو کم از کم سکسیسفل مین وتھ سکسیسفل لائف یہ ٹیگ آپ کے ساتھ بھی جڑ جائے۔ وہ کام یہ ہے کہ آپ نے صبح 5 بجے اٹھنا، 5 بجے اٹھ کے سب سے پہلے نماز پڑھنی، نماز کے بعد کوئی 20 منٹ آپ نے لمبی سانس لینی، اتنی لمبی سانس کہ وہ آپ محسوس کریں کہ وہ سانس آپ کے پھیپھڑوں تک جا رہی ہے، اور پھر واپس اس سانس کو باہر کر ایکسرسائز کریں۔ پھر آپ ایک کاپی اور ایک پین اپنے ساتھ رکھیں۔ اس پورے دن میں آج آپ نے کیا کرنا ہے، وہ سارے گول ایک لائن میں 1 by 1 لکھیں۔ 1 سے لے کر 10 تک آپ کے گول آج کے دن کے لکھے ہوں۔ یہ کام 24 گھنٹے کا آپ کو اس کاپی میں لکھنا ہے، یعنی کہ صرف ہیڈنگ، آج مجھے یہ کام کرنا ہے، اپنے بزنس سے ریلیٹڈ، اپنی جاب سے ریلیٹڈ، اپنے کام سے ریلیٹڈ، ہر کچھ جو آپ سوچ رہے ہیں اپنے دماغ پر ایک دم برڈن نہیں ڈالنا جب تک آپ ریلیکس نہیں ہوں گے، جب تک آپ اپنا کام اور اپنے دماغ کا استعمال نہیں کر سکتے۔ آج کے لیے اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ یہ عمل آپ 66 ڈیز تک کریں گے، لیکن اس کا آؤٹ پٹ اگلے 2 دن میں نظر آئے گا۔ یہ آپ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ماس مین نے آپ کو زندگی کا ایک الگ رخ دیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو کچھ الگ بزنس کے بارے میں بتاؤں گا، جیسا کہ میں بتاتا آیا ہوں کہ سکسیسفل مین وتھ سکسیسفل لائف کیسے ہو۔ اگلی ویڈیو تک میرا انتظار کریں، آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گا اسی کوڈ کے ساتھ 18503 NPRO2W5۔ اللہ حافظ۔